Sofa number 166. सफे के शुरू से लाइन नंबर 2. सूरत निसा की आयत नंबर 170. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. या अहलल किताबि ला तग़लू फी दीनिकुम वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़ इन्नमल मसीहु ईसा इब्नु मरियम रसूलुल्लाहि व कलिमतुहु अल्क़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि वला तक़ूलू सलासा इंतहू खैरन लकुम इन्ना अल्लाहु इलाहुन वाहिद सुब्हानहु अन यकूना लहू वलद लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व कफ़ा बिल्लाहि वकीला. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. या अहलल किताबि ला तग़लू फी दीनिकुम व ला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़ इन्नमल मसीहु ईसा इब्नु मरियम रसूलुल्लाहि व कलिमतुहु अल्क़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि वला तक़ूलू सलासा इंतहू खैरन लकुम इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद सुब्हानहु अन यकूना लहू वलद लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व कफ़ा बिल्लाहि वकीला. या अहलल किताब, ए अहले किताब, ला तग़लू फी दीनिकुम, दीन के अंदर गुलब न करो, ज्यादती न करो. वला तक़ूलू अलल्लाह, और न कहो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर इल्लल हक़, मगर हक बात. इन्नमल मसीहु ईसा इब्नु मरियम रसूलुल्लाहि व कलिमतुहु, पुख्ता बात है कि ईसा मसीह बिन मरियम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रसूल हैं, व कलिमतुहु, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलमा है. व अल्क़ाहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें डाला, इल्क़ा किया, इला मरियम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ. व रूहुम मिन, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से एक रूह है.
फआमिनू, बस तुम ईमान लेकर आओ इल्लाह ही, अल्लाह रब्बुल इज्जत पर, व रुसुलिही, और उसके रसूल पर। वला तकूलू सलासा, और ना कहो कि तीन हैं, इंतहू, बाज आ जाओ, खैरुल लकुम, तुम्हारे लिए इसके अंदर बेहतरी है। इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, पुख्ता बात है कि अल्लाह एक ही इलाह है। सुब्हानहू, वो पाक है, अन यकून लहू वलद, ये कि उसके लिए औलाद हो, वो औलाद से पाक है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ जमीनों में है, वो सब का सब अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए है। व कफा बिल्लाहि वकीला, अल्लाह रब्बुल इज्जत काफी है बाएतबार कारसाज के। इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लोगों को दीन के अंदर गुलाम करने से मना फरमाया। जिस वक्त कुरान पाक नाज़िल हो रहा था, मदीना के अंदर दो कौमें आबाद थी, एक यहूदी थे और एक ईसाई थे। इन दोनों ने दीन के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत ज्यादा गुलाम किया। यहूदियों ने दुश्मनी के अंदर आकर इतना गुलाम किया, नाउज़ बिल्लाह, कहने लगे कि ईसा अलैहिस्सलाम तो नाउज़ बिल्लाह हलाली नहीं है। मरीम अलैहिस्सलाम पर लोगों ने बहतान लगाया, यानी दुश्मनी के अंदर आकर इतना उन लोगों ने गुलाम कर दिया। और ईसाइयों ने मोहब्बत के अंदर आकर इतना गुलाम किया, कहने लगे वक़ालतिन नसारा मसीह इब्नुल्लाह, ईसा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के बेटे हैं, ईसा तो खुद खुदा है। तो उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को खुदाई का दर्जा दे दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन दोनों हजरात को मना फरमाया कि दीन के अंदर गुलाम न करो, दीन के अंदर अपनी तरफ से ज्यादती न करो, दीन के अंदर अपनी तरफ से कोई नई चीज दाखिल न करो। जो चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद नहीं फरमाई, उस चीज को अल्लाह रब्बुल की तरफ मंसूब न करो। तो इन आयात के अंदर उसी का अल्लाह ने तज़किरा फरमाया, या अहलल किताब, अहले किताब, ला तग़लू फी दीनिकुम, अपने दीन के अंदर गुलाम न करो, अपने दीन के अंदर ज्यादती न करो। वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, ना कहो अल्लाह ताला के बारे में मगर हक बात, जो बात कुरान से साबित है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से साबित है, उसको तो तुम मंसूब कर सकते हो अल्लाह की तरफ या उसके रसूल की तरफ। लेकिन जो बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं इरशाद फरमाई, जो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, जिसके ऊपर सहाबा इकराम ने अमल नहीं किया, फरमाया अगर तुम उसे अल्लाह रब्बुल की तरफ से मंसूब करोगे तो ये एक बहुत बड़ा दावा कर रहे हो जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं कहा, और तुम अल्लाह रब्बुल की तरफ मंसूब कर रहे हो। तो अल्लाह रब्बुल बार-बार इरशाद फरमा रहे हैं, मेरी तरफ वो बात मंसूब न करो जो मैंने नहीं की, दीन के अंदर गुलाम न करो, दीन के अंदर ज्यादती ना करो। लेकिन आजकल हमारे माशरे के अंदर, खासकर पंजाब में, ये बहुत ज्यादा है कि दीन के अंदर गुलाम बहुत ज्यादा है। आजकल जो हद से बड़ी वजह, हमने रसूमात को फराइज से मुकद्दम कर दिया। अगर इंसान रस्म को रस्म समझ कर करता है तो वो गुनाह नहीं है। रस्म को जब इंसान दीन समझ कर करेगा तो फिर गुनाहगार होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन कज़बा अलैया मुताअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जिस इंसान ने मेरी तरफ उस बात को मंसूब किया जो मैंने नहीं कही, तो चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम के अंदर बना ले। सहाबा इकराम का दौर, सहाबा इकराम का ईमान अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बाकी लोगों को लिए सहाबा इकराम के ईमान को मेयार बनाया। फरमाया फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इhtदू, ऐसे ईमान लेकर आओ जैसे सहाबा इकराम ईमान लेकर आए, ऐसे ईमान लेकर आओगे तो तुम हिदायत पा जाओगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर है, ईद की नमाज पढ़ाने के लिए ईदगाह के अंदर तशरीफ लाए, तो एक आदमी ईद से पहले इशराक के नफल पढ़ रहा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि तेरा जहन्नम के अंदर जाने के लिए ये नफल ही काफी है। वो आदमी परेशान हो गया, तो कहने लगे कि वो काम जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके करने का हुक्म नहीं फरमाया, आप वो काम कर रहे हो और उसे दीन समझकर कर रहे हो और उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर रहे हो, तो लिहाजा आपके जन्नत के अंदर जाने के लिए ये बात ही काफी है। उन्होंने फौरन छोड़ दिए और तौबा कर ली। ईद वाले दिन फजर की नमाज के बाद इशराक साबित नहीं, बल्कि फजर की नमाज के बाद ईद की नमाज है, ना घर के अंदर है इशराक, ना मस्जिद के अंदर है। फरमाया ईद वाले दिन इशराक की नमाज नहीं होती। तो इसलिए फरमाया कि दीन के अंदर गुलाम करना, दीन के अंदर ज्यादती करना, फरमाया इंसान करेगा तो नेकी समझ कर, लेकिन फरमाया वो नेकी उसके जहन्नम के अंदर जाने का जरिया बन जाएगी। क्यों? इसलिए कि वो नेकी को इसलिए करेगा कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म है। तो फरमाया जब वो अल्लाह का हुक्म समझ कर करेगा और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान समझ कर करेगा, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत नहीं फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، فرمایا جس کی وجہ سے وہی عمل اس کے جہنم کے اندر جانے کا سبب بن جائے گا۔ اس لیے فرمایا بلا تقولوا علی اللہ الا الحق، نہ کہو اللہ تعالیٰ کے بارے میں مگر حق بات، جو بات حق ہے وہی اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرو، جو بات حق نہیں ہے اسے اللہ رب کی ذات کی طرف منسوب نہ کرو۔ آج ہم دیکھ لیں اتنی مہنگائی کے باوجود شادی کے اوپر ہم کتنی رسومات کرتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں کہ یہ بھی رسم ہے، یہ بھی رسم ہے، یہ بھی رسم ہے، لیکن پھر بھی کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ برادری والا کیا کہے گا، میری تو ناک کٹ جائے گی، خاندان والے کیا کہیں گے، محلے والے کیا کہیں گے، لوگ کیا کہیں گے۔ فرمایا اگر برادری والے راضی بھی ہو گئے تو فرمایا اگر اللہ رب العزت کی ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس سے ناراض ہو گئے تو فرمایا پھر برادری والے آپ کو کہاں بچائیں گے، جہنم کے اندر جانے سے بچا لیں گے، یہ آپ کا کہاں تک ساتھ دیں گے۔ اس لیے فرمایا برادری کی پرواہ نہ کرو، بلکہ دیکھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے۔ شادی تو شادی ہے، موت کے اوپر دیکھ لیں ہم کتنی ایسی رسومات کرتے ہیں جو دین سے ثابت نہیں ہے، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اتنی مہنگائی کے باوجود اتنا قرض اٹھاتے ہیں، پھر کئی کئی مہینے سال تک اس قرض کو چکانے کے لیے لوگ دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، لیکن ہم کرتے ہیں۔ حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، جس کی اللہ رب العزت نے اجازت نہیں دی، محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ہے، جس کی آپ کے اندر گنجائش نہیں ہے، فرمایا ایسا بوجھ اپنے اوپر کیوں ڈالتے ہو جس کو اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ رب العزت نے انسان کو اس چیز کا مکلف ہی نہیں بنایا جس کی انسان اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتا۔ تو اللہ رب العزت یہاں فرمایا کہ ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اللہ رب العزت کے بارے میں وہ بات نہ کہو جو اللہ رب العزت نے ہی چاہ فرمائی، مگر حق بات کہو۔ انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، فرمایا عیسیٰ علیہ السلام وہ اللہ رب العزت کے رسول ہیں، عیسیٰ بن مریم وہ اللہ کے رسول ہیں، وکلمۃ وہ اللہ رب العزت کا کلمہ ہے۔ اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت مریم علیہ السلام کی طرف القاء کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ویسے نہیں ہوئی، ان کی پرورش ویسے نہیں ہوئی جس طرح عام بچے کی ہوتی ہے، جس طرح 4 ماہ تک بچہ ماں کے پیٹ کے اندر رہتا ہے، پھر اس کے بعد اس کا وجود تیار ہوتا ہے، پھر 4 ماہ کے بعد اس کے اندر روح ڈالی جاتی ہے، پھر اس کے بعد وہ ماں کے پیٹ کے اندر 6 مہینے تک رہتا ہے، اور یعنی 9 مہینے تک۔ تو فرمایا پھر اس کے بعد اس کی پیدائش ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے پیدا فرمایا، جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے گریبان کے اندر پھونک ماری، فوراً اللہ رب العزت عیسیٰ علیہ السلام کا وجود ان کے پیٹ کے اندر تیار ہو گیا، تو پھر عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ تو فرمایا عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کا کلمہ ہے، کلمہ کن ہے، تو اللہ کلمہ کن کے اللہ سے اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا، وَأَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ، اور مریم علیہ السلام کی طرف القاء کیا، وَرُوحٌ مِّنْهُ، اور فرمایا اللہ رب العزت کی طرف سے ایک روح ہے۔ فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کو یہ کہنا وقالت النصارى المسيح ابن اللہ کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے بیٹے ہیں، جس طرح عیسائیوں کہتے ہیں۔ عیسائیوں کے اندر 3 فرقے ہیں، ایک فرقہ جو پہلا ہے وہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے بیٹے ہیں، لہذا انسان کا بیٹا انسان، حیوان کا بیٹا حیوان، تو خدا کا بیٹا بھی خدا ہوا، لہذا عیسیٰ علیہ السلام بھی خدا ہے۔ دوسرا فرقہ وہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم اللہ رب العزت کی ذات عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کے اندر حلول کر چکی ہے، جس طرح ہم سورۃ بقرہ کے اندر گزر چکا گزشتہ کہ انہوں نے فرمایا، اللہ نے فرمایا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ عیسیٰ ہی اللہ رب العزت ہے۔ اصل کے اندر اللہ رب العزت کی ذات عیسیٰ علیہ السلام کے اندر آ کر حلول ہو چکی ہے، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بن چکے ہیں۔ تیسرا فرقہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام، حضرت مریم علیہ السلام اور اللہ رب العزت کی ذات، یہ تینوں کا مجموعہ خدا ہے۔ اور پھر اس تیسرے فرقے کے اندر ایک اور فرقہ نکلتا ہے جو کہتا ہے کہ نہیں، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام اور اللہ رب العزت کی ذات اور جبرائیل علیہ السلام، یہ تینوں مل کر سارے نظام کو چلا رہی ہیں۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، یہ جو سن عیسوی ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے چل رہا ہے۔ تو 2023 سال گزر چکے ہیں، 24واں شام شروع ہو چکا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو۔ ان سے 20 سال پہلے حضرت مریم علیہ السلام کی ولادت ہوئی، کیا اس سے پہلے نظام نہیں کر رہا تھا؟ اس سے پہلے نظام کے اندر کوئی تبدیلی تھی، نظام کے اندر کوئی کمی تھی کہ انہوں نے آ کر اس کمی کو پورا فرمایا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، لہذا اللہ رب کے بیٹے نہیں ہیں۔ اللہ آگے پھر ارشاد فرمایا فآمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، ولا تقولوا ثلاثہ، یہ نہ کہو کہ 3 ہے، یہ نہ کہو ثلاثہ ہیں، بلکہ خدا ایک ہی ہے۔ انتہوا خیر لکم، فرمایا اس سے بعد آ جاؤ، تمہاری بہتری اسی کے اندر ہے۔ انما اللہ الہ واحد، فرمایا اللہ رب العزت ایک ہی الہ ہے، ایک ہی معبود ہے، سبحانہ، فرمایا یہ جو تم باتیں ارشاد کرتے ہو، کوئی کہتا ہے وقالت
تل یہود عزیر ابن اللہ، عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، وہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں۔ فرمایا ان تمام باتوں سے سبحانہ، اللہ کی ذات پاک ہے، ان یکون لہ ولد، اس کے لیے کوئی اولاد نہیں ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، فرمایا آسمان زمین میں اس کی حکومت ہے، آسمان میں جتنی مخلوقات ہیں، زمین میں جتنی مخلوقات ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے، فرمایا یہ سب کا سب اللہ رب کے سامنے ہے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، فرمایا اللہ رب العزت کافی ہے بے اعتبار کارساز کے۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن